अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। ली चियांग की न्यू ग्लोबल फाइनेंसिंग कॉम्पैक्ट समिट में शिरकत। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का टेलीविजन पर खिताब। यूक्रेन की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के इजलास में चीन का मौक़िफ़। और अब खबरें तफसील के साथ। 23 तारीख के सुबह चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग ने पेरिस में न्यू ग्लोबल फाइनेंसिंग कॉम्पैक्ट समिट की इख्तितामी तकरीब में शिरकत और तकरीर की। फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन ने इजलास की सदारत की, जिसमें 60 से ज़ायद सरबराहान मुमलिकत और अहम बैनुल-अक़वामी इदारों के सरबराहान ने शिरकत की। ली चियांग ने बैनुल-अक़वामी बरादरी के ताउन को मजबूत बनाने और तरक्की पजीर ममालिक, ख़ास तौर पर कमज़ोर ममालिक को दरपेश तरक्याती मालियाती मसाइल को मुश्तरका तौर पर हल करने के लिए 3 तजावीज़ पेश कीं। पहला, आलमी मालियाती गवर्नेंस की इस्लाहात को फ़रोग़ दिया जाए। मुनसिफ़ाना और मौसर आलमी मालियाती गवर्नेंस पैटर्न की तामीर के लिए मिलकर काम किया जाए और तरक्की पजीर ममालिक के लिए एक मुस्तहकम मालियाती माहौल पैदा किया जाए। दूसरा, तरक्की के लिए एक आलमी शराकत दारी कायम की जाए और तरक्की पजीर ममालिक को ज़्यादा तरक्याती वसाइल फराहम किए जाएँ। तीसरा, मुआशी ग्लोबलाइजेशन और आज़ाद तिजारत को मजबूती से फ़रोग़ दिया जाए और तरक्की पजीर ममालिक में तरक्की की नई तहरीक पैदा की जाए। 22 तारीख की शाम चीनी वज़ीर आज़म ने न्यू ग्लोबल फाइनेंसिंग कॉम्पैक्ट समिट के वर्किंग डिनर में भी शिरकत की और तवानाई की मुंतकली के मौजू पर तकरीर की। चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग ने 23 तारीख को फ्रांस के वज़ीर आज़म ऑफिस में वज़ीर आज़म एलिज़ाबेथ बोर्न के साथ बातचीत की। ली चियांग ने कहा कि चीन और फ्रांस दोनों ममालिक कौमी खुदमुख्तारी पर यकीन रखते हैं। कुछ अरसा कबल चीनी सदर शी जिनपिंग ने सदर इमानुएल मैक्रोन के साथ तफसील से तबादला ख्याल किया था, जिसमें चीन फ्रांस ताल्लुकात की तरक्की के लिए हिकमत अमली की रहनुमाई की गई थी। ली चियांग ने कहा कि इनके हालिया दौरे का मकसद दोनों सरबराहान मुमलिकत के दरमियान तय पाने वाले अहम इत्तफ़ाक़ राय को अमली जामा पहनाने और चीन फ्रांस ताल्लुकात के आला सतही तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए फ्रांसीसी फ़रीक के साथ मिलकर काम करना है। चीन दो तरफ़ा तिजारत की मुतवाज़न तरक्की को फ़रोग़ देने, एक दूसरे तक मार्केट की रसाई को बढ़ाने, कारोबारी माहौल को मुसलसल बेहतर बनाने, सब्ज़ तरक्की और दीगर पहलुओं में ताउन के इम्कानात को इस्तेमाल करने और दोनों ममालिक के दरमियान अमली ताउन को एक नई सतह तक आगे बढ़ाने के लिए फ्रांस के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। बातचीत के बाद दोनों ममालिक के वज़राए आज़म ने हवाबाजी समेत दीगर शोबों में दो तरफ़ा ताउन की मुतअद्दिद दस्तावेज़ात पर दस्तखत का मुशाहिदा किया। चीन के हांगकांग खुसूसी इंतज़ामी इलाके के नौजवानों की नुमाइंदा योंग शियान ने 23 तारीख को अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कौंसिल के 53वें इजलास में तकरीर की। कौमी सलामती के कानून के नफाज के बाद हांगकांग की समाजी तरक्की का तारुफ करवाया और हांगकांग में नौजवान नस्ल की एक मुल्क दो निज़ाम के लिए दिली हिमायत का इजहार किया। योंग शियान ने कहा कि एक मुल्क दो निज़ाम हांगकांग को अपने समाजी और मुआशी निज़ाम को बरकरार रखने और आला दर्जे की खुद इख्तियारी से लुत्फ़अंदोज़ होने के साथ साथ मादरे वतन के भरपूर वसाइल और वसी मार्केट के इश्तराक के काबिल बनाता है। हांगकांग के कौमी सलामती के कानून के नफाज के बाद मुस्तकबिल की तरक्की के लिए समाजी इस्तेहकाम एक अहम बुनियाद फराहम कर रहा है। ये दावा कि कौमी सलामती के कानून से हांगकांग के लोगों के जायज़ हुकूक को नुकसान पहुंचा है, सरासर मनफी प्रोपेगेंडा है। हकीकत यह है कि ज़्यादातर मगरबी ममालिक में भी कौमी सलामती से मुताल्लिक़ क़वानीन मौजूद हैं, जो इनके अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और सेहतमंद मुआशी तरक्की और खुशहाली को यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी हैं। चूँकि हांगकांग एक बैनुल-अक़वामी शहर है, हमें पूरी उम्मीद है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी हांगकांग के नौजवानों के ख़यालात का एहतराम और हिमायत जारी रखेगी। 24 जून को रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने टेलीविज़न पर खिताब किया। पुतिन ने कहा कि रूस अपने मुस्तकबिल के लिए सख्त जदोजहद कर रहा है और रूस का मुकाबला करने के लिए पूरी मगरबी जंग और इंफॉर्मेशन मशीनरी ज़ोरों पर है। उन्होंने कहा कि रोस्तोफ में अमन व अमान की बहाली के लिए ठोस इक़दामात किए जाएंगे।
روسی صدر نے اپنے خطاب میں قوم سے یہ بھی کہا کہ خصوصی فوجی آپریشن کے دوران شکایات کو ایک جانب رکھ دینا چاہیے۔ اب روسی قوم کی قسمت کا انتخاب ہو رہا ہے۔ روسی مسلح افواج کو ضروری احکامات مل گئے ہیں کہ مسلح بغاوت منظم کرنے والوں کا خاتمہ کیا جائے۔ 24 جون کو روسی ریاستی انسداد دہشت گردی کمیٹی نے ماسکو شہر اور اس سے متصل علاقوں میں انسداد دہشت گردی کی حالت کا اعلان کیا۔ ماسکو اوبلاست کی سرحد سے متصل تولا اوبلاست نے حفاظتی اقدامات کو مضبوط کرنے اور انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں کے آغاز کا اعلان کیا ہے۔ ماسکو کے میئر سوبیانن نے کہا کہ ماسکو میں انسداد دہشت گردی کی حالت پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے انتظامیہ کی جانب سے شہر کے لیے طے شدہ ایک بڑے اجتماع کو منسوخ کر دیا گیا ہے۔ شہر کے تمام شعبہ جات پوری صلاحیت کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور شہری نقل و حمل میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ مقامی وقت کے مطابق 24 جون کو ویگنر تنظیم کے بانی پریگوژن کی طرف سے شروع کی گئی مسلح بغاوت کے جواب میں روسی چیچن رہنما کادیروف نے کہا کہ اس بغاوت کا کوئی جواز نہیں تھا۔ چیچنیا صدر پیوٹن کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ کادیروف نے کہا کہ اس وقت روسی مسلح افواج اور چیچنیا میں روسی نیشنل گارڈ کی افواج کشیدہ علاقوں میں پہنچ چکی ہیں۔ 24 جون کی صبح ویگنر مرسینری کمپنی کے سربراہ پریگوژن نے ایک تقریر میں کہا کہ ویگنر مسلح افواج نے ہوائی اڈے سمیت روستوف کے علاقے میں فوجی تنصیبات کو کنٹرول کر رکھا ہے، لیکن روسی فوج کی جانب سے جنگی مشن انجام دینے والے طیاروں کے ٹیک آف اور لینڈنگ متاثر نہیں ہوئی۔ اسی روز روسی انتظامیہ نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو سینٹ پیٹرزبرگ میں ویگنر گروپ کے ہیڈ کوارٹر کی عمارت میں بھیج دیا۔ سی ایم جی کی رپورٹ کے مطابق روسی قانون نافذ کرنے والے حکام نے ویگنر گروپ کے متعدد عملے کو حراست میں لے لیا ہے اور اس عمارت میں آنے جانے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے میڈیا کو مزید تفصیلات فراہم نہیں کی گئیں۔ روسی فیڈرل سیکیورٹی سروس نے 23 تاریخ کو خبر جاری کی کہ ویگنر گروپ کے بانی پریگوژن کے خلاف مسلح بغاوت پر اکسانے کے الزام میں فوجداری مقدمے کے تحت کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ روسی پروزیکیوٹر جنرل کے دفتر نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ پریگوژن پر مسلح بغاوت کے الزام میں فرد جرم عائد کی گئی ہے۔ 23 تاریخ کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں یوکرین کی صورتحال پر ایک عوامی اجلاس منعقد کیا گیا۔ چین کے نائب مستقل مندوب گینگ شوانگ نے کہا کہ چین روس اور یوکرین کے درمیان تنازع کے دونوں فریقوں سے پرامن رہنے، تحمل سے کام لینے، جوہری تحفظ کی باٹم لائن پر سختی سے عمل کرنے اور ناقابل واپسی صورتحال سے بچنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے کا مطالبہ کرتا ہے۔ یوکرین کی موجودہ بحرانی صورتحال کے جواب میں چین نے زور دیا کہ حالات کو قابو سے باہر ہونے سے روکنے اور عوام کی تکالیف کو دور کرنے کے لیے پوری کوشش کی جانی چاہیے۔ تمام فریقین کو بحران کے منفی اثرات کو کم کرنے اور عالمی صنعتی اور سپلائی چین کے استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے اور متعلقہ ممالک پر زور دینا چاہیے کہ وہ نام نہاد یک طرفہ پابندیوں کو فوری طور پر ختم کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ بات چیت اور مذاکرات کو فروغ دینے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جانی چاہیے۔ 23 جون کو روسی وزارت خارجہ نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ یورپی یونین کی جانب سے روس کے خلاف عائد پابندیوں کا 11واں دور غیر قانونی ہے۔ اس اقدام کے جواب میں روس نے یورپی اداروں اور یورپی یونین کے رکن ممالک کے ان اہلکاروں کی فہرست میں نمایاں اضافہ کر دیا ہے جنہیں روس میں داخلے پر پابندی کا سامنا ہے۔ روسی وزارت خارجہ نے اس بات پر زور دیا کہ مغربی ممالک کے کسی بھی غیر دوستانہ اقدام کا روس بروقت جواب دے گا۔ 23 تاریخ کو یورپی یونین نے خبر جاری کی تھی کہ یورپی یونین نے اسی روز روس کے خلاف پابندیوں کے 11ویں دور کو باضابطہ طور پر منظور کیا ہے، جس میں اقتصادی پابندیاں اور روسی افراد پر پابندیاں شامل ہیں۔ اور خاص خبروں کا خلاصہ ایک دفعہ پھر، لی چیانگ کی نیو گلوبل فائنانسنگ کمپیکٹ سمٹ میں شرکت، روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا ٹیلی ویژن پر خطاب، یوکرین کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں چین کا موقف۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔